سوال، کس پھل کا رس جسم کے اندرونی حصے کو صاف کرتا ہے؟ جواب، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انار کا رس جسم کے اندرونی حصے کو صاف کرتا ہے۔ سوال، قیامت کے دن لوگوں کے درمیان سب سے پہلے کس چیز کا فیصلہ ہوگا؟ جواب، خون کا فیصلہ ہوگا۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ جہنم کی آگ کا رنگ کیسا ہوگا؟ جواب ہے سیاہ رنگ۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید کے بعد سب سے افضل کتاب کون سی ہے؟ جواب، صحیح بخاری شریف۔ سوال، کس وقت بسم اللہ پڑھنے سے انسان کافر بن جاتا ہے؟ جواب، حرام کام کرتے ہوئے، جیسا کہ زنا کرنا اور شراب پینا۔ سوال، وہ کون سا مسلمان ہے جو جس طرف چاہے منہ کر کے نماز پڑھ سکتا ہے؟ جواب، جس کو خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے کا موقع ملے۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ خوبصورتی میں کون سے پیغمبر بہت مشہور ہیں؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ فرشتوں کو معصوم کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب، گناہوں سے محفوظ ہونے کی وجہ سے۔ سوال، ایسا وہ کون سا عمل ہے جس کو کرنے سے نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں؟ جواب، دکھاوا کرنے سے۔ سوال، یہ بتائیے کہ مردوں کے لیے کون سا کپڑا پہننا حرام ہے؟ جواب، ریشم کا۔ سوال، کس دن لوگوں کو دوپہر کے وقت آگ میں ڈالا جائے گا؟ جواب، قیامت کے دن جہنمیوں کو۔ سوال، وہ کون سی عبادت ہے جو عورت محرم کے بغیر نہیں کر سکتی؟ جواب، حج و عمرہ کرنا۔ سوال، وہ کون سی صورت ہے جو دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے؟ جواب، سورہ کوثر۔ سوال، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کس کی بد دعا سے بچنے کی تلقین فرمائی ہے؟ جواب، مظلوم کی بد دعا سے۔ سوال، قرآن مجید کی کس صورت میں قرآن مجید کو عظیم کہا گیا ہے؟ جواب، سورہ ہجر میں۔ سوال، وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جو زندہ ہی جنت میں چلے گئے؟ جواب، حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کی کیا فضیلت ہے؟ جواب، اللہ تعالیٰ کے غضب سے بچاتی ہے۔ سوال، جنت اور دوزخ کے درمیان والی جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ جواب، آراف کہتے ہیں۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ ملک الموت ہر گھر میں روز کتنی بار آتے ہیں؟
जवाब 5 बार। सवाल, किस सूरत को 3 बार पढ़ने से पूरे कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब, सूरह इखलास को। सवाल, दोज़ख में एक इंसान को एक दिन में कितनी मर्तबा जलाया जाएगा? जवाब है 70,000 बार। सवाल, ये बताएं कि किस सूरत की तिलावत करने से हर बीमारी दूर होती है? जवाब, सूरह फातिहा की तिलावत करने से हर बीमारी दूर होती है। सवाल, वह कौन सी सूरत है जिसका एक रुकू मक्का में दूसरा मदीना में नाजिल हुआ? जवाब, सूरह मुज़म्मिल। सवाल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान की तरफ किस दिन उठाया गया था? जवाब, 10 मुहर्रमुल हराम को। सवाल, किन 2 चीजों की वजह से लोग ज्यादा जन्नत में जाएंगे? जवाब, हुस्न अखलाक और खौफे खुदा की वजह से। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत में जन्नती औरतों की उम्र कितनी होगी? जवाब, 17 या 18 साल। सवाल, क्या आपको मालूम है कि दज्जाल इस वक्त कहाँ मौजूद है? जवाब, मदीना के मशरिक में। सवाल, कयामत वाले दिन अल्लाह ताला के अर्श को कितने फरिश्तों ने उठा रखा होगा? जवाब है 8 फरिश्तों ने। सवाल, किस सहाबी को कुरान मजीद पढ़ते हुए शहादत नसीब हुई? जवाब, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु को। सवाल, कयामत के करीब अल्लाह ताला के कौन से नबी दुनिया में दोबारा तशरीफ लाएंगे? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। जब नमरूद की नाफरमानी हद से बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने उस पर कौन सा अजाब नाजिल फरमाया? जवाब है मच्छरों का अजाब नाजिल फरमाया। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को किस शहर में शहीद किया गया? जवाब है कूफा में। सवाल, कयामत के करीब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किस हैसियत से दुनिया में तशरीफ लाएंगे? जवाब है नबी की हैसियत से नहीं बल्कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उम्मती की हैसियत से तशरीफ लाएंगे। सवाल, कुरान मजीद में मौत का जिक्र कितनी मर्तबा आया है? जवाब है 145 मर्तबा। सवाल, जन्नत में वह कौन सा मकाम है जिससे जन्नत की नहरें बहती हैं? जवाब है जन्नतुल फिरदौस। ये वो मकाम है जहाँ से जन्नत की नहरें बहती हैं। सवाल, क्या आप जानते हैं कि बच्चों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? जवाब है हजरत मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने। सवाल, क्या आपको मालूम है कि जन्नत के दरोगा का क्या नाम है?
जवाब है जन्नत के दरोगा का नाम रिजवान है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस सूरत की हर आयत दाल पर खत्म होती है? जवाब है सूरा इखलास की। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कौन सा लिबास पहनते थे? जवाब है कुर्ता और तहबंद। सवाल, कुरान मजीद के मुताबिक जहन्नम के दरवाजों की तादाद कितनी है? जवाब 7 दरवाजे। सवाल, कुरान मजीद की वह कौन सी सूरत है जिसको पढ़ने से 10 कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब है सूरा यासीन। सवाल, कुरान पाक के मुताबिक जन्नत के दरवाजों की तादाद कितनी है? जवाब 8 दरवाजे।